जब भी इसराइल को देखें उसको अमेरिकन इसराइल कहें, या इसराइल अकेला कुछ नहीं है। क्या ये प्लान्ड अटैक था आप समझते हैं, या इसके पीछे भी कोई और मोटिव था सर? मुझे तो इसके अंदर एक बहुत बड़ी कॉन्स्पिरेसी नजर आती है। अमेरिकन बेसिकली प्रॉब्लम की जड़ है दुनिया में। सबसे बड़ी नफरत और हिपोक्रेसी की अगर कोई लीडर है तो वो अमेरिकन पॉलिटिकल लीडरशिप है, जो दुनिया को तबाह बर्बाद करने की लगी हुई है। और नेतन्याहू जैसा एक उनको एजेंट मिला हुआ है जो सिर्फ जेनोसाइड पे लगा हुआ है। उन्होंने ईरान को एक्सेस ऑफ ईविल करार दिया था क्योंकि ईरान उनकी बात नहीं मानता। अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी का असूल ये है, अगर कोई बात नहीं माने तो उसकी कनपट्टी पे गन रखो और कहो कि मेरी बात मानो, नहीं तो तुम्हें मार दूंगा। तो मामला यह है कि वो ईरान को बदले के तौर पे हमला कर रहे हैं, या ईरान को वाकई थ्रेट समझते हैं सर? अगर इजराइल कुछ करता है तो ईरान जो है वो एक्सट्रीम के तौर पे कोई भी वेपन इस्तेमाल कर सकता है। ईरान न्यूक्लियर के करीब करीब पहुंच चुका है, या उसके पास न्यूक्लियर वेपन्स एक्वायर हो चुके हैं सर? मेरा ख्याल है वो कहीं ना कहीं नजदीक है। राइट सर। क्या ये ईरान का सबसे बड़ा इंटेलिजेंस फेलियर नहीं है सर? इंटेलिजेंस स्टेट फेलियर। मुकाबला कैसे करेगा सर फिर इसराइल का? अगर मुझको और आपको यहाँ बैठे हुए ये अंदाज़ा था कि इसराइल ने आने वाले दिनों में कुछ करना है और दुनिया चीख रही थी कि ईरान पे अटैक होने वाला है, ईरान पे, तो ईरान की लीडरशिप क्या कर रही थी? पाकिस्तान और ईरान के रिलेशन इससे किस हद तक इफेक्ट होंगे अमेरिका के साथ सर? हमें अपनी पॉलिसी को बड़ा वाइजली डिवाइस करना है, क्योंकि याद रखिएगा ये एक रिमाइंडर भी है पाकिस्तान की। अमेरिकन इसराइल जो है तो वो तो दुनिया में है ही नफाक, नफरत, हिपोक्रेसी और कमीनगी की आखिरी हद का नाम है। क्या अल्टीमेटली सर ये रशिया और चाइना का फेलियर नहीं कि इस खित्ते के अंदर वो उसको सपोर्ट नहीं कर पा रहे उस तरीके से सर? अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद यासिर शाह। द WTI टॉक्स के एपिसोड में आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के डिफेंस एनालिस्ट ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद गज़नफ़र अली साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर खित्ते के अंदर, मिडल ईस्ट के अंदर आपको पता है हमेशा से कुछ मेजर प्लेयर्स रहे, स्पेशली अमेरिका का भी रोल रहा है सर। रीसेंट एस्केलेशंस को मद्देनज़र रखते हुए सर हम ये थोड़ा सा अगर बैकग्राउंड को एनालाइज करें तो हमें पता चलता है कि ईरान और अमेरिका की अच्छी खासी एक पार्टनरशिप रही है पास्ट के अंदर। लेकिन जब हम बात करते हैं रिजीम चेंजेस की तो अमेरिका आपको पता है सर इज़ अ पिकासो ऑफ इट सर एज इट गोज़ ऑन। तो सर खित्ते के अंदर पास्ट में के हवाले से जैसे जो है वो इस पर थोड़ी सी रोशनी डालते हैं तो हमें अंदाज़ा होता है कि 1953 का कू अमेरिका ने करवाया था। उसको फॉलो ऑन करते हुए सर थोड़ा सा अगर आप इस पर रोशनी डालें कि बैकग्राउंड एंड देन रिजीम चेंज, फिर ईरान इसराइल कशीदगी, ये थोड़ा सा सर अगर आप इसको बता दीजिए तो। बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईरान एक बहुत पुरानी ताकत है सर। आपको पता है, अगर आप इस्लामिक हिस्ट्री में भी जाएं और तो उसमें आपको फारिस और इनके रोमन्स, इनके दरमियान जो लड़ाइयाँ हैं वो बहुत अरसे से रसूल करीम पीस बी अपॉन हिम के ज़माने से यहाँ पे ये चीज़ें नज़र आती हैं। तो ईरान एक बड़ी उस वक्त जरपश्तर ये आग के पुजारी हुआ करते थे, थिंग लाइक दैट। तो वो ईरान एक डेवलप्ड उस चीज़ से ईरान अपनी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से एक बहुत मजबूत कौम के तौर पे मुख्तलिफ अदवार में उभरता रहा है। और इसमें आपको पता है अगर माजी में जाएंगे तो ईरान इराक जंग आपके जहन में आएगी कि कितने अरसे तक जारी रही। ईरान इराक को लड़ता रहा, इराक को सपोर्ट हासिल थी बहुत सारी आउटसाइड पावर्स की। ईरान जो है वो अपनी बेसिस पे लड़ रहा था, लेकिन एक स्टेलमेट ही रहा सर। फिर आपने जिस चीज़ का रेफरेंस आपने दिया है वो ये है कि ईरान के पास तेल की दौलत बहुत हमेशा से रही है सर। और वो तेल की दौलत पे, अब वो बहुत बड़ी थ्योरी है, बहुत बड़ी हिस्ट्री है, लेकिन तेल की दौलत पे कब्जा बुनियादी तौर पे ब्रिटिश पेट्रोलियम का। जी सर। आपको याद है वहाँ पे बहुत सारे ब्रिटिशर्स होते थे एंड दे हैड देयर बेसिस आल्सो, वहाँ पे ऑयल एक्सट्रैक्ट कर रहे थे। तो जब मुसद्दक जो प्राइम मिनिस्टर बने उन्होंने तेल बड़े ब्रीफली उन्होंने तेल को नेशनलाइज कर लिया। बिल्कुल ठीक है। नेशनलाइज करके जितने भी ब्रिटिशर्स थे, जितनी भी फॉरेन फैमिलीज थी, उनको उन्होंने वहाँ से वो जहाज़ों में बैठे और अपने जो पसंद नहीं आया बरतानिया को भी, तो बरतानिया ने फिर कॉन्टैक्ट किया अमेरिकन को, दे वांटेड टू चेंज द गवर्नमेंट ऑफ मुसद्दक। तो उस ज़माने में फिर MI6 और CIA का आपस में रोल आ गया। और ये हिस्ट्री की बात है, इसमें कोई चीज़ ढकी छुपी नहीं है कि उन्होंने ईरानियन आर्मी के कुछ ऑफिसर्स को ब्राइब किया और उन्होंने एक प्रोपेगेंडा वॉर, जैसे CIA रन करती है प्रोपेगेंडा वॉर, और एक बड़ी प्रोपेगेंडा वॉर उसामा बिन लादेन को जब टारगेट किया था कि जिसको मार दिया गया, ये कर दिया गया है, उसकी बॉडी को जो है वो अपना
सी में फेंक दिया गया है, उसामा बिन लादेन था या वहाँ नहीं था, लेकिन प्रोपेगेंडा के ज़रिए उन्होंने इस चीज़ को इस्टेब्लिश करने की कोशिश की कि हमने एक सक्सेस अचीव कर ली है, जो दहशतगर्दी में पैसा खर्च किया था उसके ऊपर हमने उसामा बिन लादेन की प्राइज़ ले ली है। तो इस तरह का प्रोपेगेंडा उन्होंने मुसद्दक के ख़िलाफ़ किया और आपको फिर पता है अल्टीमेटली मुसद्दक को ओवरथ्रो कर दिया गया। और शाह रज़ा शाह पहलवी जो अमेरिकन ही मैं कहूँगा एक एजेंट के तौर पे अमेरिकन रिप्रेजेंटेटिव उसकी गवर्नमेंट को ले आए, और जब उसकी गवर्नमेंट आई तो अमेरिकन के लिए, ब्रिटिशर्स के लिए, वेस्टर्न पावर्स के लिए काम आसान हो गया, क्योंकि वो उस शाह रज़ा शाह पहलवी ने मुसद्दक को उसके जो अपने अपोनेंट्स थे उनके साथ बड़ा जुल्म किया। उस ज़माने में ये कहा जाता था ईरान के अंदर कि भाई कोई बात ना करो, दीवारों के भी कान होते हैं, क्योंकि उनकी सीक्रेट सर्विस इतनी स्ट्रॉन्ग थी कि वो हर चीज़ को हर एक को उठा। उस ज़माने में अगर आप जाएंगे तो ईरान के और इसराइल के बड़े क्लोज ताल्लुकात रहे, उनके दरमियान सोशल कॉन्ट्रैक्ट भी रहा, मिलिट्री एक्सचेंजेस भी हुए एक दूसरे की, क्योंकि वो अमेरिकन जब भी इसराइल को देखें तो हमारे देखने वालों को ये जहन में रखना कि उसको अमेरिकन इसराइल कहें या इसराइल अमेरिकन कहें। इसराइल अकेला कुछ नहीं है, इसराइल अकेला 3 दिन में नीचे घुटने टेक चुका था, फिर अमेरिकन से मदद मांगती थी जब हमास और हिजबुल्लाह ने हमला किया था उनके ऊपर। तो वो जो अमेरिकन इसराइल की कोलैबोरेशन थी वो ईरान के साथ चलती रही, और फिर उसके बाद पता चला क्योंकि वहाँ पे जुल्म बहुत हो रहा था, जहाँ भी जुल्म होता है वो कभी कभी ना कभी आके फटता है, किसी ना किसी तरीक़ाकार से फटता है। तो वो आयतुल्लाह ख़मेनी जो है वो फ्रांस में थे गालमन, वो थ्रू लेटर्स जो है वो मोटिवेट कर रहे थे, और फिर उसके बाद एक रेवोल्यूशन आया और उसका पूरी दुनिया को पता है। और वो जब रेवोल्यूशन आया तो वहाँ पे एक क्लर्जी का होल्ड आ गया, वहाँ पे एक ऐसे अपना ये इस्लामिक ओरिएंटेशन और जो उनका जो बिलीफ है उसके तहत उन्होंने अपना तमाम का सब तमाम सिस्टम ऑपरेट किया, जो वेस्ट को सूट नहीं करता था। क्योंकि वेस्ट कभी भी किसी भी मुल्क के अंदर जो है अपनी मर्जी के खिलाफ की हुकूमत नहीं दी। वो रेवोल्यूशन भी अमेरिकन को और वेस्ट को सूट। अमेरिकन बेसिकली प्रॉब्लम की जड़ है दुनिया में, सबसे बड़े अगर आप कहें नफाक, नफरत और हिपोक्रेसी के अगर कोई लीडर है तो वो अमेरिकन पॉलिटिकल लीडरशिप है, जो दुनिया को तबाह बर्बाद करने के लगी हुई है। और नेतन्याहू जैसा एक उनको एजेंट मिला हुआ है जो रिजीम जो सिर्फ जेनोसाइड पे लगा हुआ है। तो जब वो अपना आया तो उसके बाद से आप देख लें कि कभी अमेरिका इसराइल के ईरान से वो कभी सेटिस्फाइड नहीं हुए, ईरान से कभी उनके ताल्लुकात ठीक नहीं हुए, क्योंकि ईरान जो है वो ईरानी नेशनलिज्म की और वो इवन रिलीजियस वैल्यूज़ की बात करता है, और वो इसी चीज़ को पोर्ट्रे करता है अपने मुल्क के अंदर भी और अपने मुल्क से बाहर भी अपनी पॉलिसीज़ में। तो ये ताल्लुकात जो थे फिर इन्होंने साफ ज़ाहिर है और बजाय इसके कि ये बेहतर होते, क्योंकि अमेरिका के अंदर जो लीडरशिप है उसने मुख्तलिफ मौक़े पे, आपको पता है ट्रंप के पहले दौर में उनका एक नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र था, उस ज़माने में टर्म निकली थी एक्सेस ऑफ ईवल की, अगर आप उन्होंने ईरान को एक्सेस ऑफ ईवल करार दिया था क्योंकि ईरान उनकी बात नहीं मानता। तो अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी का बहुत बड़ा कॉन्टूर ये है, जैसे चाइनीज़ की फॉरेन पॉलिसी अगर आप देखेंगे तो वो दुनिया में कनेक्टिविटी, कोलैबोरेशन और कोऑपरेशन पे बिलीव करते हैं, छोटे छोटे इकोनॉमिक इन्वेस्टमेंट करते हैं अफ्रीका में जाके, दुनिया में जाके, जिससे वो दुनिया को बाय करते हैं। वो उनका फॉरेन पॉलिसी का एक असूल है। अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी का असूल ये है कि अगर आपकी कोई बात नहीं, अपनी बात मनवाओ, अगर कोई बात नहीं माने तो उसकी कनपट्टी पे गन रखो और कहो कि मेरी बात मानो नहीं तो तुम्हें मार दूंगा। तो ये जो चीज़ है ये ईरान ने एक्सेप्ट नहीं की और यहाँ से तमाम ट्रबल्स जो है उनका आगाज़। सर तो फिर रिसेंटली जैसे आप जानते हैं सर, अटैक हुआ, इसराइल ने अटैक किया ईरान के ऊपर। सर ऑनगोइंग ईरान की जो न्यूक्लियर डील थी वो भी चल रही थी, अभी किसी नतीजे पे नहीं पहुंचे थे, लेकिन हत्तुल इम्कान यही था कि पहुंच जाते किसी ना किसी बात पे, कहीं ईरान घुटने टेक देता, कहीं अमेरिका उनकी बात थोड़ी बहुत मान लेता। ये अचानक से अटैक सर, क्या ये प्लान्ड अटैक था आप समझते हैं, या इसके पीछे भी कोई और मोटिव था सर? नहीं, मुझे तो इसके अंदर एक बहुत बड़ी कॉन्स्पिरेसी नज़र आती है। पहली बात तो ये कि आपके इजराइल ने पैलेस्टाइन के ऊपर जब हमला किया, गाज़ा के ऊपर जब हमला किया, ये रिसेंटली, वैसे तो बहुत सारे जेनोसाइड इजराइल करता रहा है और उसमें बहुत सारे इंतफादाज हैं, और 1948 से एक हिस्ट्री है, नकवा है, और एक हिस्ट्री है जिस तरह ब्रिटिश आर्मी ने मिल के अमेरिका बना इसराइलीज़ के साथ मिल के जिस तरह फ़लस्तीनियंस का 1948 में उनका जेनोसाइड किया था, वो कंटिन्यू है। 1.5 लाख लोग अब जो हैं वो शहीद हो गए हैं पैलेस्टाइन के अंदर, और वहाँ पे इसराइल जो है वो रोज़ाना अमरीका इसराइल जो है, अमरीका इसराइल जो है, चाहे वो बाइडन हो, चाहे वो
جہاں ٹرمپ ہو، یہ امریکن اسرائیل جو ہے وہ مل کے جو ہے وہاں پہ جینوسائڈ کر رہے ہیں. اس میں اس جینوسائڈ میں امریکن لیڈرشپ فلی انوالو ہے. بائیڈن کے اوپر وار کرائمز کے تحت مقدمہ چلنا چاہیے جیسے نیتنیاہو پہ چلا تھا، یا اس کو بائیڈن کو انٹرنیشنل دہشت گرد قرار دینا چاہیے دنیا کو. تو وہاں پہ جو کچھ اسرائیل کے اندر ہو رہا تھا، جو غزہ کے اندر ہو رہا تھا اور ہو رہا ہے، اس کے اوپر آواز کس نے اٹھائی؟ باقی تو مسلمان ممالک جو ہیں وہ کمبل اوڑھ کے سو گئے، بڑے بڑے روبس پہن کے پھرتے ہیں، اپنے محلوں میں رہتے ہیں. دے آر ناٹ بادرڈ واٹس ہیپننگ ود دی مسلم ورلڈ بیکاز دے آر ٹرائنگ ٹو سیو دیئر اون کنگ شپ اینڈ کن شپ. تو اس کے اوپر آواز اٹھائی یا فزیکل اگر کسی نے اس کے اندر پارٹیسپیٹ کیا لمیٹڈ طریقے سے یا کسی بھی طریقہ کار سے، تو وہ ایران نے کیا. ایران نے حزب اللہ کو جو کچھ کیا، حماس کے اندر جو کچھ جتنا سپلائی اسلحہ جو چیزیں جاری ہے، یا پھر حوثیز جو انہوں نے ایک بہت بڑا ریزسٹنس فرنٹ قائم کیا تھا. دے چیلنج اسرائیلیز، دے چیلنج ایون امریکن. تو وہ کون سے میزائل فائر کر رہے تھے، وہ کہاں سے آ رہا تھا جس کے ساتھ ابھی ٹرمپ نے مذاکرہ. تو یہ جو چیز تھی ایک، کیونکہ ہم ٹائم بریکٹ کے اندر ہیں تو ہم بریفلی اس چیز کو بتا سکتے ہیں، اس کی ڈیٹیل میں لوگ جا کے اس کو خود بھی پڑھ سکتے ہیں کہ یہ جو اٹیک ہوئے، یہ جو چیز ہوئی، اس کی ایران وہ نہ امریکن اسرائیل کو پسند آیا، نہ اسرائیل کو پسند آیا، نہ دنیا کے فرانس جو ایک لیڈنگ ملک ہے، یہ جرمن جو ہے، جو جرمنی کے تو کانسٹیٹیوشن میں آپ کو پتہ ہے لکھا ہے کہ جی آپ نے اگر جرمن شہری کا اوتھ لینا ہے تو آپ نے یہ لفظ دہرانے کہ آپ اسرائیل کی مخالفت نہیں کریں گے. تو یہ قوتیں ہیں جو اسرائیل امریکنز کے ساتھ کھڑی ہوئی تھی. تو انہوں نے جتنا جینوسائڈ کیا اس کے اوپر ایران نے جو ریزسٹنس کی وہ ان کو پسند نہیں آئی. اور اسی دن سے اس چیز کا، حالانکہ اس سے پہلے بھی اسرائیل کی یہ خواہش تھی کہ وہ ایران پہ حملہ کرے، اور مختلف مواقع پہ نیتنیاہو نے اس خواہش کا اظہار کیا. ٹرمپ کے پہلے دور میں بھی یہ چیز آپ کو بار بار سامنے آئی تھی کہ جی اسرائیل جو ہے وہ امریکہ وہ ایران پہ حملہ کرے گا، لیکن اس زمانے میں وہ چیز جو ہے وہ میچور نہیں ہوئی کیونکہ. لیکن اس کے بعد جب قاسم سلیمانی صاحب کو ٹارگٹ کیا گیا، اور اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ جب یہ غزہ کی جنگ جو جینوسائڈ ہو رہا تھا، اس کے اندر امریکن ایرانین جو سیریا کے اندر اور جو ان کی ایمبیسی کو جو ٹارگٹ کیا گیا، اس کے بعد پھر ایران نے اس کا لمیٹڈ جواب بھی دیا. تو یہ تو خواہش جو ہے یہ امریکن لیڈرشپ اور اسرائیلی لیڈرشپ، نیتنیاہو ٹرمپ ہو لیڈرشپ میں، یا بائیڈن ہو یا باراک اوباما ہو، ان کے اندر یہ بہت زیادہ خواہش تھی کہ کسی نہ کسی طرح ایران کو تباہ و برباد. یعنی کہ آپ کے نزدیک معاملہ یہ ہے کہ وہ ایران کو بدلے کے طور پہ حملہ کر رہے ہیں یا ایران کو واقعی تھریٹ سمجھتے ہیں؟ سر نہیں، بدلہ تو میں نے ایک چیز آپ کو بتائی نا سر، تھریٹ کے بعد ہی بدلے کی نوعیت آتی ہے. اچھا، اگر آپ کسی چیز کو تھریٹ سمجھتے ہیں تو آپ اس تھریٹ کو ختم کرنا چاہتے ہیں، اور اگر وہ تھریٹ فزیکلی ایکٹیویٹ ہوا ہو، چاہے ڈائریکٹ طریقے سے یا انڈائریکٹ طریقے سے، جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ ایران جو ہے وہ حماس، حزب اللہ اور حوثیز کے ذریعے اسرائیل کی اتھارٹی کو کانسٹنٹلی چیلنج کر رہا تھا. ٹھیک ہے، اس کا اسکوپ کتنا تھا یہ الگ بات ہے، لیکن میزائل جو ہیں وہ تل ابیب پہ بھی جا کے حوثیز نے ایک میزائل فائر کیا تھا، وہ تل ابیب ایئرپورٹ پہ گرا تھا. اس کے بعد حماس نے جس طرح ریزسٹنس کی، جو ان بیچاروں کے پاس کیپیسٹی تھی، حزب اللہ کے پاس جو کیپیسٹی تھی، جتنے ان کے لوگ شہید ہوئے، وہ جو چیز تھی، وہ ریزسٹنس کی بیک گراؤنڈ جو تھی وہ ایران کی طرف ہی آ رہی تھی. تو تھریٹ تو وہ تھا ہی. اب اس کے بعد اس نے فزیکلی بھی پارٹیسپیٹ کیا. پھر چونکہ ایک اور بہت بڑی چیز ہے، ایران اسرائیل از این ایٹامک پاور، اس کے پاس امریکن اسرائیل کا کمبائن کریں تو دنیا کا کتنا بڑا اسٹاک پائل ان کے پاس موجود ہے نیوکلیر ویپنز کا. اس کے بعد اگر کوئی اس کو چیلنج کر سکتا ہے تو میں نے کل نارتھ کوریا ہی کر سکتا ہے، کہ نارتھ کوریا سے تو پنگا کوئی لیتا نہیں ہے، کیونکہ اس نے تو کہہ دیا کہ میں تو چھوڑوں گا نہیں میرے اوپر کوئی آیا. اب ایران چونکہ ڈیولپمنٹل پروسیس میں تھا، تو اگر آپ اسی بیک گراؤنڈ میں پاکستان کے نیوکلیر پروگرام کے اوپر جائیں تو آپ کو یاد ہے امریکن نے کتنا پاکستان کو پریشرائز کیا تھا کہ آپ اپنا نیوکلیر بم نہ بنائیں. ہینری کسنجر نے آ کے بھٹو کو تھریٹ کیا تھا کہ اگر ایٹم بم بناؤ گے تو ول ڈریگ یو آن ٹو دی روڈ. بھٹو نے کہا تھا جی ٹھیک ہے آپ مجھے ڈریگ کر لیں، آئی ول پریفر ٹو بی ڈریگڈ بائی یو دین ٹو بی ڈریگڈ بائی مائی اون پیپل، آئی ول میک این ایٹامک بم. اس نے کہا تھا ہم گھاس بھی کھائیں گے. پھر جب آپ نے ایٹامک ایکسپلوژن کرنا تھا، جب بھی کلنٹن نے کتنا آپ کو لالی پاپ دی. تو یہی چیزیں آپ ایران پہ لے جائیں کہ ایران جب اپنا ایٹامک
बम डेवलप कर रहा था, और वो डिटैच था वेस्ट से, कि वेस्ट ने उसके ऊपर सैंक्शन लगाई हुई, अमेरिकन ने 500 सैंक्शन लगाई हुई है, वो उनके साथ बातचीत नहीं कर रहे थे, उनसे वो अपना कोई कम्युनिकेट नहीं कर सक रहे थे। ईरान अपने इंटरनल मामलात के अंदर इंटरनल डेवलपमेंट के तौर पे लगा हुआ था। इससे पहले इराक की जो न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ है उसको इजराइल तबाह कर चुका था, आपको याद होगा सद्दाम हुसैन के ज़माने में। तो अब जो कि वो नहीं चाहते थे, कि उनको पता है कि अगर ईरान न्यूक्लियर पावर बनता है तो उसके पास बहुत बड़ा एक राइट आ जाता है अपने आप को डिफेंड करने का, और फिर अगर इजराइल कुछ करता है तो ईरान जो है वो एक्सट्रीम के तौर पे कोई भी वेपन इस्तेमाल कर सकता है। तो ये चीज़ें थी जो बहुत अरसे से ईरान के जहन में और इजराइल और अमेरिकन के जहन में, और अमेरिकन लीडरशिप पैरानाइड है। जैसे एक्सेस ऑफ ईवल की मैंने बात की, तो वो थ्रेटन्ड भी हैं, डरते भी और पैरानाइड भी हैं उसकी स्ट्रेंथ से। सर ये तो हो गए इम्कानात कि अगर ये न्यूक्लियर बन जाता है। आपसे सर एक सवाल है कि क्या आपके नज़दीक ईरान न्यूक्लियर के करीब पहुंच चुका है, या उसके पास न्यूक्लियर वेपन्स एक्वायर हो चुके हैं? सर नहीं, मेरा ख्याल, मैं आपकी पहली बात के ऊपर जाऊंगा, जो आई डोंट नो, आई एम नॉट प्राइवी टू दैट, बट वट एवर आई स्टडी हियर एंड देयर, और वट एवर थिंग्स आर इन द प्रिंट मीडिया, अपनी उसमें क्योंकि उसको मैं फिर लिंक करता हूँ अपनी एक सोच से सर, और वो सोच ये है कि बाराक ओबामा के ज़माने में ईरान ने एक डील हुई थी, उसमें सिर्फ अमेरिकन नहीं थे, 5 ताकतें थी, आपको याद है, 5 पावर्स थी जो इसके साथ हुआ, और उस वक्त उन्होंने उसको ईरान को फर्दर रिसर्च करने से, और बहुत सारी वो अभी उस टाइम नहीं है उसकी जो क्लॉजेस थी, लेकिन बेसिक उसका मकसद यही था कि आप न्यूक्लियर वेपन डेवलप ना करो। ईरान ने वो चीज़ साइन कर दी, तो साफ ज़ाहिर है उसमें कुछ ठहराव आ गया होगा। बिल्कुल सर। लेकिन जब ट्रंप आया तो ट्रंप ने तो उस चीज़ को एब्रोगेट ख़त्म कर दिया। अब जब उन्होंने ख़त्म कर दिया तो ईरान के ऊपर से भी वो कदगन हट गई जो बाराक ओबामा ने उनके ऊपर लगाई। बिल्कुल सर। तो फिर तो कोई रोकने वाला नहीं था। तो इन माय ओपिनियन इन दैट पीरियड ईरान ने वो तमाम रिसर्च, क्योंकि अभी भी आपको ये चीज़ सामने आ रही है ना कि इजराइल ने नंताज में जो उनकी न्यूक्लियर यूरेनियम की वो उसको हिट किया है, अब वो कितना हिट हुआ है, कितना डीप वो था, इसका अभी तक कोई इफेक्ट आया ना, कोई रेडिएशन का लेवल जो है अभी तक एटॉमिक एनर्जी कमीशन जो है उसने रिलीज़ किया है, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी जो मॉनिटर करती है, या जो एक एरिजोना में सीज़मिक लेबॉर्ट्री है जो शील्ड को मॉनिटर करती है, तो वो उस मेरे ख्याल उन्होंने इतनी कैपेसिटी हासिल कर रही होगी कि वो तकरीबन कोई ना कोई कोल्ड टेस्ट वो कर चुके होंगे। अच्छा, ये मेरा ओपिनियन है। और अब वो सिर्फ ये है कि उन्होंने इस दुनिया को दिखाना है, तो अभी तो एक वॉर क्लाउड्स में उनके पास एक अपॉर्चुनिटी है कि वो इस चीज़ को दुनिया को बताएं कि जी हमारे पास ये चीज़ आ गई है। तो मेरा ख्याल है वो कहीं ना कहीं नज़दीक है। राइट सर। अच्छा सर, इसी चीज़ से निकाल के मैं सर एक और चीज़ आपसे पूछूं सर, इंटेलिजेंस फेलियर का बहुत बड़ा सवालिया निशान ईरान के ऊपर आ रहा है सर। आप देखिए सर, कभी बंकर बम्स जो है वो इसराइल यूज़ करता है ईरानियन के जो एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस और लीडरशिप के ऊपर, ये जो इनका सारा है। उसके अलावा सर कभी इनकी न्यूक्लियर फैसिलिटीज़, मिलिट्री फैसिलिटीज़, कभी इनके जहाज़ तबाह करता है। सर क्या ये ईरान का सबसे बड़ा इंटेलिजेंस फेलियर नहीं है सर? ये तो बहुत बड़ा फेलियर है ना, इंटेलिजेंस स्टेट फेलियर। तो सर क्या समझते हैं कि लीडरशिप फेलियर है? मुकाबला कैसे करेगा सर फिर इसराइल का? यही तो दुख की बात है ना। चले वो 200 जहाज लेके आ गए, उन्होंने 3 टीयर्स में हमला किया। पहले उन्होंने अपने वो जो है अपना इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है उनका, जो एयर डिफेंस सिस्टम है जिसको वो कहते हैं अपना सीड, मतलब वो होता है अपना सप्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक एयर डिफेंस सिस्टम, वो उन्होंने पहले स्टेज में किया, वो बिल्कुल जैम कर दिया। तो इसका मतलब है कि कोई ईरान को कुछ नज़र नहीं आ रहा था, ना वो उनकी एयर डिफेंस कैपेबल, ना उनके पास कोई ऐसी एयर डिफेंस कैपेबिलिटी है। उसके बाद फिर उन्होंने जो एयर अटैक है वो किया। साथ ही साथ एक फेज़ में उन्होंने जो उनकी पर्सनैलिटीज़ हैं, साइंटिस्ट हैं या लीडरशिप है, उनको टारगेट किया। ये 3 फेजेस में बिल्कुल सर ये चीज़ हुई, वो अपना उन्होंने अजीब किया। इसके में सिर्फ एयर ऑपरेशन नहीं हुआ, इसके साथ अभी जो खबरें आ रही हैं उसमें यह है कि ग्राउंड ऑपरेशन के तौर पे इजरायली एजेंट्स जो है देवर और इजरायली ग्रुप्स जो इजरायली मोसाद और CIA के वो ऑलरेडी ईरान के अंदर मौजूद थे, और उन्होंने एक्सप्लोसिव ड्रोन्स है वो ऑलरेडी बनाए हुए थे, जिसके ज़रिए उन्होंने उन स्टैटिक टारगेट्स को हिट किया जो टारगेट जो है, जिस तरह उनका एयर चीफ था या वो जो लोग अपने रेजिडेंशियल एरिया में रह रहे थे। तो बात यह है कि इजराइल ने तो किया, और ये पता था कि इजराइल ये करेगा। अगर मुझको और आपको यहाँ बैठे हुए
یہ اندازہ تھا کہ اسرائیل نے آنے والے دنوں میں کچھ کرنا ہے، اور دنیا چیخ رہی تھی کہ ایران پہ اٹیک ہونے والا ہے، ایران پہ. تو ایران کی لیڈرشپ کیا کر رہی تھی؟ اس کے تو ہم دو مطلب لے سکتے ہیں نا. جیسے ایک تو یہ ہے کہ دے ور سلیپنگ، دے ور ناٹ اویئر. صرف آپ نے چوغا پہن کے مطلب ہے وہ کوئی مذہبی سرمن دینے سے تو نہیں ہوگا، حکومتیں نہیں چلتی نا، اسٹیٹ نہیں چلتی. آپ کو اس سے آگے پریکٹیکل ٹرم میں سوچنا پڑتا ہے، اسٹیٹ کرافٹ میں سوچنا پڑتا ہے. تو وٹ ور دیئر خمینائیز اور دیئر لیڈرشپ، دیئر پریزیڈنٹ، پرائم منسٹر، انٹیلیجنس. ایران ہیڈ اے ویری افیکٹو انٹیلیجنس نیٹ ورک. آئی ٹولڈ یو کہ کس زمانے میں کہا جاتا تھا کہ دیوانوں کے بھی کان ہوتے ہیں. تو وٹ واز دیئر انٹیلیجنس سسٹم ڈوئنگ؟ ایک تو یہ ہے کہ کیا وہ کمپلیٹ فیلئر ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ اتنے بیوقوف ہیں، اتنے نائیو ہیں کہ ان کو پتہ ہی نہیں تھا، اتنے جاہل ہے کہ دے ڈڈ ناٹ نوٹس دیٹ. سیکنڈ اس کے اندر جو چیز آتی ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ ایران کے اندر کوئی ایسی ایک کوئی تنظیم ہے جو ایرانین گورنمنٹ کو سپورٹ نہیں کرتی، اینڈ دے آر کلوڈنگ، دے آر کمپرومائزنگ، اینڈ دے آر ان کانٹیکٹ ود موساد اینڈ CIA. اور اس کا پروف تو موجود ہے کہ وہ ایرانین جو ملک سے باہر رہ رہے ہیں، اپنے ملک سے باہر رہنے، امریکہ میں ہیں اور UK میں، یا اپنا زیادہ تر جو امریکہ میں رہ رہے ہیں، دے آر آن دی پے رول آف CIA. اور اس کے مختلف مواقع پہ بہت سارے لوگوں کے نام بھی آئے ہیں اور سٹوریز بھی پبلش ہوئے کہ موساد نے کتنی کیسی تنظیمیں بنائی ہیں. APEC کے اندر ایک تنظیم بنی ہوئی ہے جو ایران کے خلاف باقاعدہ آرکسٹریٹ کرتی ہے پالیسی میٹرز کے اوپر. اور APEC آپ کو پتہ ہے امریکہ میں کیا چیز ہے، وہاں کے اندر وہاں جا کے وہ جو ڈسیڈنٹ ایرانی ہیں وہ باقاعدہ ایڈریس کرتے ہیں وہاں پہ جیوز کو. بہت ساری ایسی خبریں آئی ہیں جو ایرانین لوگوں نے جا کے تل ابیب میں اور باقی جگہوں پہ یونیورسٹیز میں ایڈریس کیا، اپنی گورنمنٹ کو کنڈیم کیا. اور اس کا مطلب ہے وہاں پہ بھی ایران کے اندر ایسی کوئی تنظیمیں موجود ہیں جنہوں نے کوآپریٹ کیا ان اسرائیلی موساد کیا. تو اس سے بڑا اسٹیٹ فیلئر کیا؟ ہمیں اسی پہ تو شرمندگی ہے کہ چلے اوپر ایئر سے آ کے مارا، آپ کی کمپلشن ہے، آپ کے اوپر 5000 سینکشن لگی ہیں. ایران ڈز ناٹ ہیو این ایئر فورس. ان کے پاس اگر کوئی جہاز ہے، MiG-29 ہیں یا F-4 ہیں یا وہ چانگڈو 7، اس قسم کے جہاز ہیں جو 60s کے جہاز ہیں، ریڈنڈنٹ ہیں، دے کین ناٹ ٹیک آن دی اسرائیلی. تو لیکن اس کے یہ تو چلو چیزیں مان لیں. میزائل آرسنل ایران کا بہت اسٹرانگ ہے. اگر آپ وہاں سے چلے، شہاب 1 سے چلے، شہاب 3 تک آئیں، باقی میزائلز پہ ہے. لیکن یہ جو چیز فیلئر ہے، یہ تو کمپلیٹ اسٹیٹ کولیپس ہے نا سر. یہیں پہ سر میں لاسٹ کویشچن آپ سے کروں گا، ایک بڑا ضروری فار جیو پولیٹکس سر. جیسے سر ایران اور اسرائیل آپ نے کہا ایک ہیں سر، اسی طریقے سے وی نو فار دا فیکٹ کہ ایران کو اس خطے کے اندر رشیا اینڈ چائنا ہیو بین سپورٹنگ ان ٹرمس آف جیو پولیٹکس سر. تو کیا آپ یہ نہیں سمجھتے، ہم نے ایران کے اسٹیٹ فیلئر کی بات کی سر، کیا الٹیمیٹلی سر یہ رشیا اور چائنا کا فیلئر نہیں کہ اس خطے کے اندر وہ اس کو سپورٹ نہیں کر پا رہے اس طریقے سے سر؟ نہیں. اچھا، رشیا اپنے یوکرین کے ساتھ اپنے پار میں لگا ہوا ہے سر. چائنیز، میں نے آپ سے پہلے بتایا کہ چائنیز فزیکلی کسی جگہ جا کے انٹرفیئر نہیں کرتے، ان کی پالیسی پیرامیٹرز ہی ڈفرینٹ ہیں. ٹھیک سر. دوسری بات، چائنا اور ایران کا ابھی تک یا اب سے پہلے تک صرف بارٹر ٹریڈ چلتا رہا. ایران کے اوپر سینکشن لگی، وہ چیزیں دیتے ہیں، وہ چیزیں لے لیتے ہیں. زیادہ تر ایرانین جو ہے وہ چائنیز سے میڈیسنز وغیرہ بہت زیادہ منگاتے تھے، ساتھ گندم شندم جو ہے وہ چیزیں جو ہے وہ آ رہی تھی. تو وہ چیزیں جو ہیں اس میں اب یہ جو کچھ ہوا ہے، اس کا مطلب تو یہ ہے پاکستان، اب ہم اس کو ایک سیکنڈ رک کے نا، پاکستان چائنا کے ریلیشن شپ جو ہے وہ چائنا پاکستان کی مدد اس لیے نہیں کر رہا کہ چائنا پاکستان اسٹیٹک بیٹھا ہے اور چائنا کو مدد کر رہا ہے. پاکستان اور چائنا کی میوچل ریسرچ اور میوچل کوآپریشن انفراسٹرکچر جو ملٹری میونیشن ہے اس کے ڈیولپمنٹ میں دونوں ملک آپس میں ایک دوسرے سے کوآپریٹ کر رہے ہیں. F-17 تھنڈر یا باقی چیزیں. تو چائنا نے ابھی تک کوئی ایران کو صاف ظاہر ہے کوئی ویپن سپلائی نہیں کی. رشینز نے کیے ہیں انڈائریکٹ طریقے سے جو چیزیں آئیں. لیکن اب جو چیزیں ان کا تو اسکوپ بہت زیادہ بڑھ گیا نا. ان کا تو اس کو امریکہ تو اوپنلی کہتا ہے، آپ کو پتہ ہے ٹرمپ کی اسٹیٹمنٹ تھی کہ جی اگر ایران نے حملہ کیا، جو ایران نے حملہ کر دیا ہے، فتح میزائل فائر کیے ہیں، ان کے ایفیکٹس ہم انتظار کر رہے ہیں، کچھ آ رہے ہیں، کچھ پتہ چلیں گے. تو اس نے کہا تھا کہ ہم تو پھر اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اب رشیا نے تو یہ نہیں کہا، چائنا بھی یہ نہیں کہہ سکتا. ہاں بلاک بنے گا. ایران کو اگر کچھ کرنا ہے تو اس کو پاکستان کو بھی
ایک پلیئر کے طور پہ اپنی پالیسی کو واضح کرنا ہوگا، کیونکہ ہمارا لینڈ بارڈر چائنا اپنا ایران کے ساتھ ملتا ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ایسی جیسی ہم فورسی کرتے ہیں، کیونکہ ایسے ویپن جو امریکن اور اسرائیل کا جو آن سلاٹ ہے اس کو ریزسٹ کر سکتے ہوں، وہ نیئر فیوچر میں کوئی چائنا جو یا رشیا جو ہے ہاں ایک گروپ بن سکتا ہے جہاں پہ تھریٹننگ پوسچر کے طور پہ چیزوں کا استعمال کیا جاتا ہے کہ اگر چائنا یا رشیا یا ایک بلاگ بنا کے وہ کہیں کہ اگر اس جنگ کا دائرہ کار بڑھایا گیا تو پھر اب ایک بلاگ بنانے پہ مجبور ہو جائیں گے ایران کی، کیونکہ پتہ ہے کہ ایران کی ایک طرف کیسپین سی ہے، ایک طرف پرشین گلف ہے. اب کیسپین سی پہ آپ جاتے ہیں تو اس کے ساتھ جو آذربائیجان اور جو باقی ممالک آتے ہیں ایک ان کا دائرہ ہے. اگر آپ پرشین گلف کی طرف نیچے جاتے ہیں تو وہاں پہ آپ دیکھ لیں کویت، بحرین اور یہ چھوٹی چھوٹی اسٹیٹس ہیں جو موجود ہیں، اور ایران درمیان میں، اور دوسری طرف آپ پاکستان اور ایک طرف عراق کی بات کرتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ وہاں پہ جو چیزیں ہونی ہیں وہ تھرو دیز اسٹیٹس کی کوآپریشن کے ساتھ آپس میں، اگر آپ نے ایران کے لیے کوئی بلاک بنتا ہے، ایران کی کوئی ملک مدد کرنا چاہتا ہے. لیکن ابھی تک تو اگر ایران اپنا اسرائیل نے فلائی کیا ہے تل اویو سے، اور دے ہیو فلون اوور ویسٹ بینک، دے ہیو فلون اوور جارڈن، دے ہیو فلون اوور عراق اور ایران، سعودی عرب. تو آپ بتائیے پھر، مجھے تو آنے والے دنوں میں کوئی ایسی چیز نظر آتی نہیں. سر لاسٹ میں آپ سے ٹیک لینا چاہوں گا سر پاکستان کے سٹانس کا، اس کو تھوڑا سا بتائیں سر بریفلی، اور پاکستان اور ایران کے ریلیشنز اس سے کس حد تک افیکٹ ہوں گے امریکہ کے ساتھ سر؟ پاکستان کو اپنی پالیسی جو ہے نا وہ بڑی کلیئرٹی سے لے کے چل رہی ہے. دیکھیے میں آپ سے عرض کروں، ہمارے ساتھ کرائسس میں، پچھلے کرائسس میں کون کھڑا ہوا ہے؟ چائنا ہمارے ساتھ تھا. بالکل ٹھیک سر، میں نے آپ کو بتا دیا چائنا پاکستان کی میجر کوآپریشن. ایرانین فارن منسٹر یہاں آئے تھے، ایرانین فارن منسٹر انڈیا بھی گئے تھے، تو انڈیا میں ان کو گالیاں پڑی. وہ ایک میجر گوبر ہے جس نے، آپ کو یاد ہے، مطلب اتنے ضلالت کی انتہا سے نیچے گر جاتا ہے کہ مجھے نہیں پتا کہ وہ کس قسم کا، کس فوج میں اس نے نوکری کی. تو بات یہ ہے کہ پاکستان کے ساتھ ایران کھڑا ہوا اور چائنا بھی کھڑا ہوا. اب ہمارا، جیسے آپ نے پہلے کہا کہ ہمارا لینڈ بارڈر 900 کلومیٹرز تک جاتا ہے، وی ہیو ٹو اسٹینڈ ود ایران. جغرافک کنٹری. اور چائنا جو ہے وہ صاف ظاہر ہے امریکہ کے ساتھ تو کھڑا نہیں ہوگا، وہ کنفرنٹیشن میں نہیں جائے گا، لیکن پولیٹیکلی ڈپلومیٹیکلی دے ول سپورٹ ایران. تو آئی تھنک ہمیں اپنی پالیسی کو بڑا وائزلی ڈیوائز کرنا ہے، کیونکہ یاد رکھیے گا یہ ایک ریمائنڈر بھی ہے پاکستان کے لیے. یہ ایران جو انڈیا جو ہے وہ اس قسم کی چیزوں سے بڑی لیڈ لیتا ہے، اور پہلے بھی جو انڈیا نے اٹیک کیا تھا اس کو تھپکی اسرائیل کی تھی. جی سر. تو پاکستان کو اس چیز کو، اس اٹیک کو ویو میں رکھ کے ہم نے اپنی جو ڈیفنس پالیسی ہے اور اپنی ڈپلومیٹک پالیسی کو ہے اس کو ایگزامپل، اس اٹیک کو ایک ریمائنڈر کے طور پہ لے کے ہم نے اپنی پالیسی کو ترتیب دینا ہے. کیونکہ آپ امریکہ سے کسی اچھی بات کی توقع نہیں کر سکتے، اور امریکن اسرائیل جو ہے تو وہ تو دنیا میں ہے ہی نفاق، نفرت، ہپوکریسی اور کمینگی کی آخری حد کا نام ہے وہ. تو ہمیں اس چیز کے لیے تیار ہیں. سر آپ کا بہت شکریہ. یہ تھا ویورز ہمارا ایک کمپلیٹ، ایک کیلکولیٹڈ انالیسس اس جنگ کے حوالے سے اور اس کے فیوچر پراسپیکٹس کے حوالے سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال کیجیے گا. آپ کا میزبان اجازت چاہے گا. اللہ حافظ.